दोस्तों, खबर ये आ रही है कि पाकिस्तान में कौमी असम्बली से 27वीं तरमीम मंजूर होने जा रही है और इस तरमीम के मंजूर होते ही पाकिस्तान में बाज़मीर जजेस इस्तीफा दे देंगे। ये वो जजेस हैं जिन्होंने काजी साहब को खत लिखा और उन्हें अदालती फैसलों में इस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत का बाकायदा तौर पर बताया, लेकिन काजी साहब ने कुछ नहीं किया। वो घर चले गए, सहूलतकार बने और इस खत को दाखिल दफ्तर कर दिया गया। और फिर देखते ही देखते पाकिस्तान में सियासत के मैदान में जजेस ने अपना किरदार अदा किया, इस्टेब्लिशमेंट के किरदार को मज़ीद मजबूत बनाया, उनकी मुश्किल को आसान किया और फिर तरमीम का तोहफ़ा हमें दिया, मखसूस नशिस्तें उनके हवाले की और 2/3 अक्सरियत के ज़रिए अब ये तरमीम पास होने जा रही है। ये वो जजेस थे जो ख़त लिखकर इस मुदाखलत का जो जिक्र है वो चीफ जस्टिस से करते हैं, लेकिन चीफ जस्टिस ने कुछ नहीं किया। और एक तरीक़ाकार था कि हमने इमरान खान को रोकना कैसे है। अदालतों में जब इमरान खान के केसेस जाएंगे तो वहाँ पर सारे अगर जजेस जस्टिस फ़ारूक जैसे होंगे तो आसानी है, और अगर जस्टिस फ़ारूक जैसे जजेस नहीं हुए तो यकीनन हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा। इसलिए इमरान खान के केसेस इन अदालतों में नहीं लगते। व्यूअर्स, ये भी एक मुश्किल थी इन लोगों की कि एक जज की मर्ज़ी के बगैर हम उसे ट्रांसफ़र नहीं कर सकते, लिहाजा आइन में रास्ता निकाल कर मर्जी के बगैर अब इन जजेस को ट्रांसफ़र किया जाएगा। अब आपके पास ऑप्शंस क्या बचते हैं? ये जजेस ट्रांसफ़र से इनकार करेंगे तो ऑटोमेटिकली रिटायर्ड तस्वुर किए जाएंगे और इस चीज़ को इस अंदाज में जो इन्होंने पूरा प्लान किया है ये मटेरियलाइज ना हो। पाकिस्तान में कुछ जजेस ने फैसला कर लिया कि वो इस्तीफ़ा दे देंगे और वो इस निज़ाम का हिस्सा नहीं बनेंगे जिसने सारी उम्र अपनी ज़िंदगी के कीमती साल पाकिस्तान की अदालतों को दे दिए। आखिर में उसके साथ इस तरह का सलूक किया जा रहा है क्योंकि वो आपसे कंट्रोल नहीं हो रहा। दोस्तों, एक चीज़ आपने याद रखनी है और बहुत ही अहम नुक्ता है कि अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जिस तरह ही ये जजेस इनकार करेंगे, इनकी ट्रांसफ़र के ऑर्डर्स आते हैं, इन्होंने इनकार कर दिया तो फिर एक नई लॉट आएगी इनको रिप्लेस करने के लिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में खान साहब के सारे केसेस लगने और जस्टिस डोगर के अलावा उनका साथ देने के लिए बहुत सारे जजेस वहाँ पर मौजूद होंगे और इन जजेस के ज़रिए इमरान खान के केसेस को पहिए भी लगेंगे, इनको पर भी लगेंगे और आप देखेंगे मर्जी के फैसले लिए जाएंगे क्योंकि आला अदलिया में जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट को कंट्रोल करने का तरीका निकाला गया, इससे कंट्रोल करेंगे। और फिर आप ये भी देखिएगा और इसी किस्म का काम ये सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में भी करेंगे। जो जज नहीं मानेगा उसको रास्ते से हटा दिया जाएगा, उसकी कुर्सी उससे छीन ली जाएगी और नंबर्स इनके सर पूरे हैं। आज सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के हवाले से खबर रिपोर्ट हुई कि चीफ जस्टिस कर क्या रहे हैं। एक इन्होंने एक पॉलिसी इजलास बुलाया जिसमें यह फैसला किया गया कि पाकिस्तान की तमाम अदालतें अगस्त 2026 तक सोलर एनर्जी पर मुंतकिल कर दी जाएंगी। सर, इन तमाम अदालतों को इंसाफ और कानून पर मुंतकिल करें, बाज़मीर जजों को बिठाएं और जो काम पाकिस्तान की अदलिया का है वो इनसे करवाया जाए। अब चीफ जस्टिस के पास सर यही काम रह गया है, वो कमेटी का इजलास बुला लेता है, बिल्डिंग कमेटी का। वो आपको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बिल्डिंग का मुआयना करता हुआ नजर आएगा। जिस तरह काजी ने जाते जाते कुछ यादगार बनाई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बिल्डिंग के बिल्कुल सामने, उसी तरह अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान या अफरीदी ये काम कर रहे हैं और ये सोलर एनर्जी की जो मुंतकली है इसका जायज़ा ले रहे हैं। शायद ये पाकिस्तान के आखिरी चीफ जस्टिस होंगे सुप्रीम कोर्ट के, क्योंकि इसके बाद ये ओहदा किसके पास जा रहा है इसका आइन में कहीं कुछ आपको पता नहीं चलेगा और इस नुक्ते के ऊपर आइन जो है मुकम्मल खामोश है। जब आप हुकूमत के लोगों से पूछें कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कौन है इस नई तरमीम के बाद, तो ये कहते हैं कि जनाब दोनों चीफ जस्टिस के साथ जो है वो पाकिस्तान का यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का टाइटल जो है वो लगेगा। तो ये हमारे मुल्क की अदलिया है जहाँ से पाकिस्तान को मज़ीद कमज़ोर और पाकिस्तान की जमहूरियत को मज़ीद कमज़ोर करने की मुकम्मल तैयारी जो है वो कर ली गई है। दोस्तों, आज पाकिस्तान में कुछ खबरें ये भी आई कि एक जज साहब जी पाकिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस साहब, और उन्होंने एक 27वीं तरमीम के हवाले से एक दरख्वास्त जो है वो दायर कर दी है। साबिक चीफ जस्टिस जवाद एस ख्वाजा की 27वीं आइनी तरमीम के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में दरख्वास्त। सुप्रीम कोर्ट के आइनी इख्तियारात ख़त्म या कम करने वाली 27वीं आइनी तरमीम करने से पार्लियामेंट को रोकने, वो शिक़े कलअदम करार देने और जब तक फैसला नहीं होता तरमीम मुअत्तल करने की अपील की गई है। 26वीं तरमीम के हवाले से अभी तक मामला जो है वो ज़ेर इल्तवा हैं और 27वीं तरमीम आ गई और इस 27वीं तरमीम के ऊपर अदालतों में फ़ैसला अभी फ़ैसला नहीं लिया जाएगा, अदालतें फ़ैसला नहीं देंगी और आपको फिर 28वीं तरमीम भी आती हुई नज़र आएगी। तो पाकिस्तान में ये जजेस जो हैं ये सहूलतकारी एक तरह से कर रहे हैं इस निज़ाम की। ख्वाजा आसिफ साहब ने जी एक ट्वीट किया
اور ان ججز کے حوالے سے جو اس قسم کے کام کر رہے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب تسی اپنے گریبان چ جھانک کے ویکھو. اب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں ججز ہمیشہ بی ٹیم بن کر ایگزیکٹو کی یا اسٹیبلشمنٹ کی کھیلتے رہے. یہ جو اس وقت پورا ٹولہ بیٹھا ہوا ہے نا ججز کا، ان میں سے کوئی ایک انڈیپینڈنٹ جج آپ بتا دیں، کوئی مصلحت کا مارا ہوا ہے، کوئی ڈر جاتا ہے، کسی کو نوکری کرنی ہے، کسی کو تبادلہ کروا کر اس لڑائی میں نہیں پڑنا، وہ سائڈ پہ ہو جاتا ہے، سپریم کورٹ میں ایڈ ہاک جج بن کے چلا گیا. اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو خدمت کرنے کا اتنا جذبہ ان کے اندر کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا ہے کہ ریٹائرمنٹ کے بعد بھی وہ اپنی خدمات جو پیش کر دیتے ہیں. تو پاکستان میں سر اب ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ججز جو ہے نا وہ بی ٹیم ہے اور اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے. آپ کو بھی جھانکنا چاہیے. جو آپ کہتے ہیں نا کہ ہمارا ڈی این اے جمہوری نہیں ہے، ہمارا کلچر جمہوری نہیں ہے، سر ہمیں ہمارا ڈی این اے کیا ہے یہ معلوم ہے ایز اے قوم، لیکن آپ کا ڈی این اے کیا ہے بطور سیاستدان ذرا جھانکیں اپنے گریبان میں بھی، اور یاد کریں اس رات کو جب آپ نے ایک میسج جو ہے وہ جنرل باجوہ کو کیا، اور آپ کی کہانیاں زبان زد عام ہیں، اس کا بھی لگے ہاتھوں جو ہے وہ اعتراف کر لیتے. اور پھر 8 فروری کو جو پاکستان کی عوام نے فیصلہ دیا، اس فیصلے کے مطابق یہ جمہور کا فیصلہ تھا، یہ کسی فرد واحد کا فیصلہ نہیں تھا. فرد واحد کا فیصلہ آج 27ویں ترمیم کی شکل میں ہمارے سامنے آ گیا، مخصوص نشستوں کی شکل میں ہمارے سامنے آ گیا، پاکستان میں عدالتوں کو مفلوج کرنے کی شکل میں ہمارے سامنے آ گیا. لولی لنگڑی جمہوریت تھی اور آج اس ملک کا نظام اپاہج ہو گیا. علیمہ خان یہ کہتی ہیں کہ 17 سیٹوں والے ملک کا آئین بدل رہے ہیں، پاکستان کی جمہوریت پر کتاب لکھنی چاہیے. اب بالکل ٹھیک ہے، آپ نے کہا کہ ڈی این اے جمہوری نہیں ہے. سر آپ کی 17 سیٹیں تھیں اور ان 17 سیٹوں کے ذریعے آپ کیا کرنے جا رہے ہیں؟ آپ پاکستان کے آئین کے اندر ترامیم کریں. سر اس سے بڑا کوئی عجوبہ نہیں ہوگا کہ آپ کے پاس اکثریت نہیں ہے لیکن آپ اکثریت میں ہیں. آپ کے پاس جمہور کی طاقت نہیں لیکن آپ سب سے زیادہ طاقتور ہیں. آپ نے کہا نا کہ ہمارے ڈی این اے میں نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ وہ اپنی بات کر رہے تھے، نون لیگ کی بات کر رہے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کی بات کریں اور اپنے اتحادیوں کی بات کریں اور اپنے پیار کرنے والوں کی بات کریں کہ جناب ہمارے ڈی این اے میں 78 برسوں میں تو سر ان کے ڈی این اے میں جو جمہوریت وہ تلاش کر رہے تھے وہ جمہوریت تو نہیں ملی لیکن مداخلت ضرور مل گئی. پاکستان کو سر اس کی قیمت ادا کرنی پڑی. 71 میں ہم نے قیمت ادا کی، جنگوں کی شکل میں ہم نے قیمت ادا کی، اور پھر 10 سال یہ کرسیوں پر بیٹھتے ہیں، نئی ڈاکٹرن پاکستان کی عوام کو دی جاتی ہے اور آخر میں کوئی حادثہ ہو جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ جناب ہم نے تو کوشش کی تھی اور یہ ہے عوام کی طاقت اور ہم تمہیں کر کے دکھائیں گے. ان سے ہوتا کچھ نہیں ہے، صرف یہ ملک کا بیڑا غرق کر کے نکل جاتے ہیں. علیمہ خان کی گفتگو یہ کہتی ہیں کہ ترمیم میں جو کچھ ہوا سب نے دیکھ لیا، یہاں پر کون سا اصول ہے؟ ہر پاکستانی کے لیے شرم سے سر جھکا لینا چاہیے کہ ہم یہ برداشت کر رہے ہیں. عمران خان نے کہا تھا کہ جب ظلم برداشت کرتے جائیں گے یہ بڑھتا جائے گا. دیکھیں پاکستان میں سر کوئی آواز نہیں اٹھا رہا، انفارچونیٹ ہے. اور جب ہم یہ کہتے ہیں کہ لوگ نکلتے کیوں نہیں ہیں، انقلاب ایسے نہیں آتا. انقلاب یا آزادی آپ کو کوئی پلیٹ پہ رکھ کے نہیں دے گا، اس کے لیے قربانی دینی پڑتی ہے. 47 کو جو کچھ ہوا، لاکھوں لوگوں نے سر جانیں اپنی قربان کی. آج کی اس جو ہماری 3rd 4th جنریشن ہے انہیں کچھ معلوم نہیں ہے کہ پاکستان کتنی قربانیوں کے بعد حاصل کیا گیا. جن کے پاس حکومت اس وقت ہے اور جو لوگ اس ملک کو چلا رہے ہیں نا ان کا بس نہیں چل رہا. آج وہ پاکستان کے ہیروز کو ایک ایک کر کے تاریخ میں کہیں غائب کر دیں. اور یہ سلسلہ قائد اعظم کی تصویر سے شروع ہوا اور آہستہ آہستہ پاکستان میں لوگوں کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ کوئی صحیفہ نہیں. قائد اعظم کی باتیں جو انہوں نے کہی، جو ان کے پاکستان کے حوالے سے جو ان کا نظریہ ہے، اس کے اندر بھی تبدیلی آ سکتی ہے. اور 2025 میں اور 1947 میں بڑا فرق ہے. ہم نے کاکڑ صاحب کو یہ کہتے ہوئے پاکستان کے ٹیلی ویژن چینل کے اوپر سنا. پھر اس میں آپ کو یہ خبر بھی دوں کہ ہم ہمیشہ تنقید کرتے رہے عمران خان کے اوپر کہ یہ اپنے دوستوں کے جنازے پہ نہیں جاتے. یہ تنقید تھی نا. آج میرے لیے یہ بہت ہی تکلیف دہ بات تھی، سن کے مجھے حیرانگی بھی ہوئی. اور جو خبر رپورٹ ہوئی ہے اس کے مطابق سینئر لیگی رہنما سینیٹر عرفان صدیقی کی نماز جنازہ اسلام آباد میں ادا کر دی گئی. نماز جنازہ میں سیاسی اور سماجی شخصیات اور میڈیا نمائندگان کی شرکت. لیگی قائد نواز شریف اور وزیر اعظم شہباز شریف نماز جنازہ میں شریک نہ ہو سکے. یہ بہت ہی قریبی ساتھیوں میں سے تھے عرفان صدیقی صاحب. سر آپ کی حکومت ہے، آپ کو کسی نے پابند کیا ہوا ہے کہ آپ اسلام آباد نہیں جا سکتے. سر آپ کا ملک ہے، آپ جہاں مرضی جائیں. آپ مری میں اپنا ایک گھر ہے، اس کے لیے پروٹوکول لگتے ہیں اور آپ چلے جاتے ہیں. لاہور آ جاتے ہیں، جہاں دل چاہتا ہے آپ چلے جاتے ہیں. لیکن آپ عرفان صدیقی صاحب کے جنازے میں نہیں گئے. تو آج نون لیگ کے دوست ہمیں اس کا کیا جواب دیں گے؟ دوستو سیاست نا بڑی بے رحم چیز ہے. نون لیگ کے کسی دوست کے پاس اس کا جواب نہیں ہوگا کہ باؤ جی کیوں نہیں گئے ان کے جنازے کے اوپر. آپ تو عمران خان پر تنقید کرتے تھے، سیاست کو سائڈ پہ رکھیں.
यार वो तकरीरें लिखते रहे। नवाज शरीफ साहब ने जब भी कोई तकरीर की और जिस तरह से वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को तनकीद का निशाना बनाते रहे, इरफान सदीकी साहब उनकी तकरीरें लिखा करते थे, लेकिन आज नवाज शरीफ साहब उनके जनाजे पे नहीं गए। सिर्फ आपको ये याद करवाना था अपने नून लीग के जो हमारे लिसनर्स हैं कि देख लें कि इरफान सदीकी साहब का जनाजा हुआ और आपके जमहूरी लीडर जो हैं वो अपने घर से नहीं निकले। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या 27वीं तरमीम को वोट देने के लिए आएंगे, क्योंकि इस 27वीं तरमीम में बाऊ जी के लिए सर कोई इस्तिस्ना नहीं है, ना उनकी बेटी के लिए। हाँ, चचा हुजूर ने ये कोशिश की थी, लेकिन उन्होंने भी सियासत की और पहले ऐलान करवाया गया और बाद में ट्वीट जो है करवाकर इस मामले को रफा दफा कर दिया गया और एक जमहूरी होने का हमें दर्स दिया गया, कौम को बताया गया कि देखो हम कितने जमहूरी हैं। दोस्तों, पाकिस्तान में खान साहब के केसेस और इनका जो हाल होगा और जिस तरह से इनको चलाया जाएगा एक तरफ, लेकिन एक खिलाड़ी इमरान खान का जो ओपनिंग बैट्समैन है और इस वक्त पाकिस्तान में पावर प्ले चल रहा है, उन्होंने कुछ बातें कही हैं और आज एक वीडियो उनकी सोशल मीडिया पे शेयर भी हो रही है। जब ये धमाका हुआ ना, तो वो किसी तकरीब में सोहेल अफरीदी साहब जो थे मौजूद थे, जहां पर एक बंदे ने आकर उनके कान में बताया कि इस्लामाबाद में धमाका हो गया है। तो बगैर किसी डिले के उन्होंने ना सिर्फ इसकी मजम्मत की और उनके अल्फाज क्या थे, और बाज़ लोगों का शायद ये ख्याल था कि जो अफरीदी साहब हैं वो इसके ऊपर रिएक्शन नहीं देंगे, तो उन्होंने क्या कहा। सिक्योरिटी अफसर पास आया और उन्होंने इसकी मजम्मत की और तकरीर छोड़कर चले गए। इनका ख्याल था कि सोहेल अफरीदी जो है वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को बार बार बुरा भला कहेगा और उनसे अंगेज नहीं होगा और सियासत करेगा। लेकिन सोहेल अफरीदी जो भी अब तक उसने बात की है ना, वो आइन और कानून के अंदर रहते हुए बात की। सर, आइन और कानून से तो बाहर आप जाते हैं। आपने कहा कि इसने बयान दिया, केस कर दो, ये इस्लामाबाद में घुस के दिखाए, यही कुछ हो रहा है ना। लेकिन उस शख्स ने कुछ ऐसा नहीं किया। आपने उसको, एक जमात का मुंतखब नुमाइंदा था, वो इससे सख्त तकरीरें पार्लियामान के फ्लोर पे करता रहा, असम्बली के फ्लोर पे खड़े होकर करता रहा। उस वक्त आपको याद नहीं आया कि इसकी डिग्री चेक करें, इसकी गर्लफ्रेंड देखें, इसके इलाके में जाकर इसके ऊपर कोई केस बनाया जाए। उस वक्त आपको याद नहीं था। जिस तरह ही उसको वज़ीर आला बनाने के लिए इमरान खान ने ऐलान किया, आपने उसके केसेस निकालना शुरू कर दिए। सर, उसने तो कुछ गलत नहीं किया। वो इस मुल्क के एक सूबे का वज़ीर आला है और आवाम के वोट से उसे वज़ीर आला का जो है ये ओहदा जो है मिला। लेकिन जो गैर आइनी काम कर रही है उनसे सवाल किया जाए। तो सोहेल अफरीदी के गिरद जी घेरा तंग किया जा रहा है, लेकिन जो ये मंजर था उन लोगों के लिए जो सोहेल अफरीदी साहब पर तनकीद करते हैं। सोहेल अफरीदी ने क्या कहा, वो ये कहते हैं कि मैं आखिरी हद तक जाऊँगा, फिर चाहे नताइज कुछ भी हो। हम मिडिल क्लास के पास हारने के लिए कुछ नहीं होता, लेकिन जीतने के लिए पूरी दुनिया होती है और हम ये दुनिया जीतेंगे। बहुत ही जो है वो नबी तुली गुफ्तगू करते हैं और बहुत ही खूबसूरती से ट्रेनिंग है ना। पहले दिन से इमरान खान ने इनकी ट्रेनिंग करवाई और उनको लड़ना सिखाया, असूलों के लिए लड़ना सिखाया, आइन और कानून के अंदर रहते हुए लड़ना सिखाया। और जब आपको आपका हक नहीं मिलता ना, पहले आप सारे दरवाजे खटखटा कर देख लें, नॉक करें, और जब ये दरवाजे नहीं खुलते तो फिर इन दरवाज़ों को तोड़ना पड़ता है, शोर करना पड़ता है, और बहुत जल्दी वक्त आने वाला है। सोहेल अफरीदी ने एक जुमला कहा और उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। सोहेल अफरीदी ये कहते हैं कि कप्तान का खौफ तो है कि उसके ओपनर का भी बहुत खौफ है। पावर प्ले में बहादुरी से खेल रहे हैं और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दोस्तों पूरी ताकत लगा रही है और कौम मुंतज़िर है कि आने वाले दिनों के अंदर यकीनन कोई बड़ा जो है फैसला किया जाएगा। एक तरफ सोहेल अफरीदी और दूसरी तरफ नून लीग की सियासत। और ये भी पता चला कि जब ये धमाका हुआ और नून लीग के लोगों ने इसके ऊपर अपनी जो पॉलिटिकल स्टेटमेंट से दी, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे और इनको पकड़ कर लेकर आएंगे और इनको कैफे किरदार तक पहुंचाया जाएगा वगैरह वगैरह। लेकिन सब बेहिसी की इंतहा ये है कि इस्लामाबाद में तवील अरसे बाद खौफनाक कुछ धमाका हुआ और वाना कीमती जाने चलेगी। 30 से ज़ायद अफराद जो हैं, 37 के करीब ये नंबर है। और फिर वाना में कैडेट कॉलेज में अल्हम्दुलिल्लाह तमाम बच्चों को वहाँ से निकाल लिया गया और किसी किस्म के नुकसान की कोई इतला नहीं है। 3 हमारे जवान जो शहीद हुए ये बताया जाता है और फिर इसके साथ साथ इरफान सदीकी साहब का इंतकाल। लेकिन इसके बावजूद आज ही के दिन सदर साहब तमाम इत्तेहादी जमातों के पार्लियामेंटेरियंस को 27वीं तरमीम की खुशी में उन्होंने शाइया दिया और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ इरफान सदीकी के जनाजे में जाने के बजाय शाइये में शरीक हुए। तो सर, ये है आपकी सियासत और ये है पाकिस्तान मुशरिक नून और ये है इनकी प्रायोरिटीज़, जिसके अंदर इनके अपने दोस्त शामिल नहीं हैं जो इनके साथ बैठते थे, जो इनकी तकरीरें लिखते थे, जो ये लफ्ज़ बोलते हैं
ان کے پیچھے جو سوچ تھی، جو قلم تھا ان کی تقریروں کے پیچھے، وہ ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گیا۔ وہ اب کبھی تقریر نہیں لکھے گا۔ جو شخص آپ اس کے جنازے میں نہیں گئے تو پاکستان کی قوم سر ان کی پرائورٹیز نہیں ہے۔ جس ملک میں صدر کے لیے ترمیم کر دی گئی، عوام کے لیے کچھ نہیں ہے، آپ اس سے ان کی سنجیدگی کا جو ہے وہ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ میں ویورز آپ کو یہ خبر بھی دے دوں کہ خیبر پختونخوا میں آج ایک گرینڈ جرگہ ہونے جا رہا ہے، اور تحریک انصاف کی صوبائی حکومت نے تمام سٹیک ہولڈرز اور سیاسی جماعتوں کو جرگے کی دعوت دی ہے یہ جرگہ منعقد کروانا وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے ایسے ماحول کے اندر بھی، اور امن جرگے کی تیاریاں مکمل کر لی گئی۔ اسمبلی میں 400 افراد کے بیٹھنے کا بندوبست کیا گیا ہے، سیکیورٹی پلان تیار کیا گیا، اور امن جرگے کا اعلامیہ وفاق سمیت تمام سیکیورٹی اداروں کو بھیجا اور ایپیکس کمیٹی میں پیش کیا جائے گا۔ گورنر کو جرگے کی دعوت۔ خیبر پختونخوا حکومت نے گورنر فیصل کریم کنڈی کو امن جرگے میں شرکت کی دعوت دی، اور تحریک انصاف کے وفد نے گورنر ہاؤس میں ملاقات کی، اور گورنر نے فوراً یقین دہانی کرائی کہ وہ جرگے میں ضرور شامل ہوں گے۔ صوبے کے امن اور ترقی کے لیے میرا تعاون ہمیشہ حکومت کے ساتھ رہے گا۔ آپ نے تعاون کی یقین دہانی کرائی، بہت ہی اچھی بات ہے۔ لیکن دوستو، آج ایک ویڈیو بہت ہی تکلیف دہ تھی، اور اس ویڈیو کے اندر ہم ہمیشہ سے کہتے رہے کہ آپ عمران خان کو مائنس نہیں کر سکتے۔ انہوں نے ایک بینر لگایا ہے، آئی تھنک یہ اسمبلی کا ہال ہے یا کوئی ہال ہے جہاں پہ یہ بینر لگایا گیا۔ ہاں، یہ پیس جرگہ ہے اور اس کے اندر آپ کو صوبے کی ساری قیادت جو نظر آ رہی ہے، اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر، گورنر، وزیر اعلیٰ، اور اس کے علاوہ جنید اکبر صاحب، سب لوگ آپ کو اس پہ نظر آئیں گے، لیکن عمران خان کی تصویر کو اس میں نہیں لگایا گیا۔ تو پاکستان تحریک انصاف کو اس حوالے سے ضرور اپنا پیغام یا اس کے اوپر جو ایکسپلینیشن ہے وہ دینی چاہیے، اور ان سے پوچھنا چاہیے کہ کس کے کہنے پر عمران خان کی تصویر کو یہاں سے ہٹایا گیا۔ یہ ہم بیرسٹر گوہر سے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، علی من گنڈا پور سے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، لیکن سہیل افریدی کی آپ سے ایکسپیکٹ نہیں کیا جا سکتا کہ ایک امن جرگہ ہے، سب کی تصویریں لگی، لیکن عمران خان کی تصویر کو اس ایوان میں نہیں لگایا گیا۔ جب آپ لوگ تقریریں کرتے ہیں تو ایوان میں عمران خان کی تصویریں لگائی جاتی ہیں۔ ایسا لگتا ہی ہے کہ گورنر صاحب نے آنا تھا تو انہوں نے کہا ہوگا کہ یار عمران خان کی تصویر ہٹاؤ نا، اگر عمران خان کی تصویر لگاؤ گے تو میں نہیں آؤں گا، کچھ ایسا ہی بات ہوئی ہوگی۔ تو عمران خان کی تصویر کیوں نہیں لگائی گئی، اس پر یقیناً جواب جو ہے آنا چاہیے۔ آپ کو یہ بھی خبر دے دیں کہ سیکیورٹی کا آڈر کیا جائے گا، اور سیکیورٹی آڈر کا حکم دے دیا گیا ہے۔ آئی جی پولیس کی ریجنل اور ضلعی پولیس افسران کو تمام اہم تنصیبات کی سیکیورٹی نظام کا جائزہ لینے، مستحکم سیکیورٹی میکانزم کے ذریعے تمام تنصیبات اور عمارتوں سے کچھ فاصلے پر دگنی سیکیورٹی کا نظام قائم کرنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ اور سنجیدگی کا یہ عالم ہے دوستوں کہ دھماکے کے وقت آئی جی اسلام آباد سمیت متعلقہ علاقے کا ایس پی، ایس ایچ او اور شہر بھر کی نفری، حتیٰ کہ اسپیشل برانچ کو بھی عرفان صدیقی کی تدفین پر شہر کے بڑے بابوؤں کی آمد کے سلسلے پر جو سیکیورٹی پروٹوکول تھا، ڈیوٹی تھی، اس پر لگایا ہوا تھا، اور H11 قبرستان میں ان کو تعینات کیا گیا۔ اب خبر یہ آ رہی ہے کہ محکمہ داخلہ پنجاب نے صوبہ بھر میں سیکیورٹی ہائی الرٹ کر دی ہے۔ اسلام آباد حملے کے بعد پنجاب بھر میں سیکیورٹی کو اثر نو جو ہے اس کا جائزہ لیا جا رہا ہے، اور محکمہ داخلہ نے پنجاب کے حساس، اہم اور گنجان آباد علاقوں میں سیکیورٹی بڑھانے کی ہدایت کر دی ہے۔ اور یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ بنوں میں کوارڈ کاپٹر سے ایک ڈرون حملہ ہوا ہے، اور ایک بچے سمیت 3 افراد کے جاں بحق ہونے کی اطلاعات ہیں۔ مقامی افراد بتاتے ہیں کہ اب تک 11 ڈرون حملے ہو چکے، لیکن ایک بھی ایف آئی آر اس حوالے سے درج نہیں کی گئی۔ یہ کہاں سے آتے ہیں، کون اڑا رہے ہیں، اوبیسلی اس کے اوپر ایک انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ یہی تو لڑائی ہے سہیل افریدی کی۔ وہ کہتا ہے کہ ان لوگوں کو روکو، یہ لوگ کون ہیں، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، ان کو پوچھا جائے کہ یہ کس کے کہنے پر یہ ڈرون، پہلی بات کہ اڑائی کہاں سے جا رہے تھے، اور دہشت گرد اگر اس کو استعمال کر رہے ہیں تو اس کے اوپر بھی ایک انکوائری ہو۔ لیکن پتہ یہ چلا کہ ایف آئی آر نہیں کٹی، لیکن ایک بچہ اور 3 افراد اس میں جاں بحق ہو گئے ہیں۔ تو اس خبر میں آپ کو یہ بھی دے دوں کہ ترک طیارہ گر کر تباہ ہوا، اور وزارت دفاع کے مطابق ترکی کا ایک C-130 فوجی کارگو طیارہ جارجیا میں حادثے کا شکار ہو کر تباہ ہو گیا ہے۔ وزارت دفاع نے بتایا کہ طیارہ آذربائیجان سے اڑان بھرنے کے بعد ترکی واپس جا رہا تھا جب وہ جارجیا کی حدود میں گر کر تباہ ہو گیا۔ طیارے میں عملے سمیت 20 ترک اہلکار سوار تھے، تاہم دیگر جو آپ کی قومیں تھیں ان کے ممکنہ مسافروں کے بارے میں معلومات جو ہیں وہ نہیں دی گئی۔ تو یہ ایک انتہائی افسوسناک واقعہ ہے جو رپورٹ ہوا۔ اپنا خیال رکھیے گا، آپ سے دوپہر کو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ نے کے بعد۔